अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। नोटरी पर मकानात और जायदादें रखने वाले अफराद के लिए खुशखबरी, अपनी जायदादों को रजिस्ट्रेशन करने तेलंगाना हुकूमत का अहम फैसला। बेरोजगारी के मसले पर यूथ कांग्रेस के कारकुनों ने तेलंगाना असम्बली के सामने किया एहतजाज। ज्ञानवापी मस्जिद मुक़द्दमा मुस्लिम फरीक की दरख्वास्त खारिज। और तेलंगाना के कई कायदीन बशमूल साबिक वज़ीर जे कृष्णा राव कांग्रेस में शामिल। और अब खबरों की तफसील। तेलंगाना शहरी इलाक़ों में अवाम की बड़ी तादाद ने कई अराजियात, मकानात और दीगर जायदादें जो ख़रीदी थी उनका रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया था और ये तमाम जायदादें नोटरी पेपर पर ख़रीदी गई थी। उनके लिए ये एक सुनहरी मौका है। क़ायद मजलिस मुक़न्निना पार्टी अकबरुद्दीन ओवैसी की मुसलसल जिद्दोजहद और बारहा मुतालबे के बाद बिलाखिर रियासती हुकूमत ने शहरी इलाक़ों में नोटराइज्ड दस्तावेज़ात की जायदादों के रजिस्ट्रेशन और रेगुलराइजेशन के लिए हुकूमत ने जियो नंबर 84 जारी करते हुए शहरी इलाक़ों में गैर ज़रई नोटराइज जायदादों के रजिस्ट्रेशन और रेगुलराइजेशन के सिलसिले में रहनुमायाना हिदायत जारी की हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से तेलंगाना बीजेपी के साबिक़ सदर बंडी संजय ने अरकान ख़ानदान के साथ मुलाकात की। दिल्ली के पार्लियामेंट हाउस में हुई इस मुलाकात के दौरान बंडी संजय ने अपने अरकान ख़ानदान का तारुफ करवाया। बंडी संजय की बीवी और उनके 2 लड़कों ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। इस मौके पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने दोनों लड़कों से कुछ देर बातचीत की। तेलंगाना में गुज़िश्ता चंद दिनों से आशुब चश्म के वाक़यात में इजाफ़ा हो रहा है, जिसके पेश नज़र वज़ीर सेहत हरीश राव ने कहा है कि रियासत भर में आशुब चश्म के वाक़यात में इजाफ़ा हुआ है, ताहम आवाम को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह के इन्फेक्शन, वायरल बुखार मानसून के दौरान कोई बड़ा ख़तरा नहीं है। आशुब चश्म के बढ़ते हुए वाक़यात पर वज़ीर ने सेक्रेटेरिएट में तमाम हॉस्पिटल्स के आला हुक्काम और सुपरिटेंडेंट्स के साथ जायज़ा इजलास मुनक़िद किया। उन्होंने आशुब चश्म के मुतालिक अवाम में शऊर बेदारी की ज़रूरत पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि हुक्काम इस बात को यकीनी बनाएं कि आशुब चश्म के इलाज में इस्तेमाल होने वाली हर किस्म की दवाएं दस्तयाब हों। उन्होंने साथ ही सरोजनी देवी आई हॉस्पिटल के औकात में इजाफे की ज़रूरत पर भी जोर दिया। उन्होंने कहा कि आशुब चश्म के मामलात को रोकने के लिए इन्फेक्शन कंट्रोल टीमें बाकायदगी से जायज़ा लेती रहें और लोगों को बेहतर इक़दामात फ़राहम करें। तेलंगाना यूथ कांग्रेस ने असम्बली का घेराव करने की कोशिश की, ताहम पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया। बेरोजगारों के मसाइल हल करने और बेरोजगारों को अलाउंस जारी करने का मुतालबा करते हुए तेलंगाना यूथ कांग्रेस के कारकुनों ने असम्बली के घेराव की कोशिश की, जहां आज से असम्बली के मानसून इजलास का आगाज़ हुआ है। इस एहतजाज से कुछ देर के लिए कशीदगी फैल गई। पुलिस ने फौरी हरकत में आते हुए उन एहतजाजियों को हिरासत में ले लिया। इस मौके पर यूथ कांग्रेस के सदर शिवसेना रेड्डी सिटी सदर एम रोहित के बिशमुल दीगर कारकुनों ने अपने मुतालबे की तायीद में नारेबाजी की। मुत्तहदा आंध्र प्रदेश के साबिक़ वज़ीर जूपल्ली कृष्णा राव ने कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार कर ली। उन्होंने कांग्रेस के कौमी सदर मल्लिकार्जुन खड़गे की मौजूदगी में पार्टी में शमूलियत इख्तियार की। कृष्णा राव ने जुमेरात की सुबह नई दिल्ली में कांग्रेस के सरबराह मल्लिकार्जुन खड़गे की मौजूदगी में कांग्रेस पार्टी में शमूलियत इख्तियार की। खड़गे ने जूपल्ली कृष्णा राव व दीगर लीडरों को पार्टी खंडवा पहनाकर इस्तकबाल किया। कोडंगल के साबिक़ MLA गुरुनाथ रेड्डी, जो कृष्णा राव के साथ पार्टी में शामिल हुए हैं, को भी मल्लिकार्जुन खड़गे ने कांग्रेस में खंडवा पहनाया। इस मौके पर कांग्रेस पार्टी के रियासती उमूर के इंचार्ज मानिक राव ठाकरे, PVC के सरबराह रेवंत रेड्डी, उत्तम कुमार, वेणुगोपाल रेड्डी, मल्लू रवि व दीगर मौजूद थे। हैदराबाद में स्कूल बस की टक्कर से एक लड़की हलाक और उसका बाप जख्मी हो गया। ये हादसा शहर के मज़ाफ़ाती इलाके बाचुपल्ली में पेश आया। पुलिस के मुताबिक 8 साला लड़की दीक्षिता बोरमपेट में वाक़ दिल्ली पब्लिक स्कूल में तीसरी जमात में ज़ेरे तालीम थी। आज वो अपने बाप के साथ स्कूटी पर स्कूल जा रही थी कि रास्ते में किसी दूसरे स्कूल की बस ने उनकी गाड़ी को टक्कर दे दी, जिसके नतीजे में लड़की मौके पर ही हलाक हो गई, जबकि उसका बाप जख्मी बताया गया है। पुलिस ने इस मामले में बस ड्राइवर के खिलाफ मुकदमा दर्ज करते हुए तहकीकात का आगाज़ कर दिया है।
بال بنانے کے لیے بیوٹی پارلر جانے والی ایک خاتون کے بال اس قدر بگاڑ دیے گئے کہ اب ان کے سامنے سر کے پورے بال نکالنے کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں بچا ہے۔ یہ عجیب و غریب واقعہ حیدرآباد کے ایبٹس علاقے میں واقع ایک بیوٹی پارلر کا ہے۔ تفصیلات کے مطابق پرانے شہر سے تعلق رکھنے والی ایک خاتون ایبٹس میں واقع ایک بیوٹی پارلر میں بالوں کو خوبصورت بنانے اور رنگ کروانے کے لیے چند دن قبل رجوع ہوئی تھی۔ خاتون کا کہنا ہے کہ بیوٹی پارلر میں بال بنانے والوں نے پہلے تو ان کے بال کاٹ دیے اور سر پر کوئی گرم چیز 1 گھنٹے تک لگا کر رکھی گئی، جس کے بعد انہیں ایک شیمپو دے کر گھر بھجوا دیا گیا۔ جیسے ہی وہ گھر پہنچی ان کے سر کے سامنے کے پورے بال جھڑ گئے اور انہیں انفیکشن ہو گیا۔ جب علاج کے لیے ہاسپٹل سے رجوع ہوئی تو انہیں 50,000 روپے کا خرچ بتایا گیا۔ اس سلسلے میں جب متاثرہ خاتون نے بیوٹی پارلر کے ذمہ داروں سے شکایت کی تو انہوں نے اس معاملے میں کسی بھی طرح کی سنوائی سے انکار کر دیا، جس پر یہ خاتون پولیس سے رجوع ہوئی۔ خاتون کی قریبی رشتہ دار نے بتایا کہ بیوٹی پارلر والوں کی لاپرواہی اور سنگین غلطی کی وجہ سے ان کے رشتہ دار کے سر کے سامنے کے حصے کے بالوں کو نقصان پہنچا ہے، اور جب وہ دوسرے ہیئر سیلون سے رجوع ہوئے تو انہیں یہ بتایا گیا کہ سر منڈوانا پڑے گا اور مکمل بال آنے تک 5 تا 6 ماہ کا وقت لگ سکتا ہے۔ متاثرہ خاتون نے ایبٹس پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کروائی۔ گیان واپی مسجد معاملے میں مسلمان فریق کی جانب سے داخل کردہ درخواست الہ آباد ہائی کورٹ سے خارج کر دی گئی۔ عدالت نے گیان واپی کے اطراف و اکناف کے سروے پر عائد پابندی کو بھی ہٹا دیا ہے۔ گیان واپی مسجد کے اطراف کے علاقے میں ASI کو سروے کی اجازت دینے کے ہائی کورٹ کے فیصلے پر ہندو فریق سے وابستہ افراد میں کافی جوش و خروش پایا جاتا ہے۔ الہ آباد ہائی کورٹ سے مسلم فریق کو زبردست دھکا لگا ہے۔ سیل فون چارجر کی وجہ سے ایک چھوٹی بچی کی جان چلی گئی۔ یہ واقعہ ریاست کرناٹک میں پیش آیا۔ کارواڑ سے تعلق رکھنے والے سنتوش اپنی بیوی اور بیٹی کے ساتھ رہتے ہیں۔ وہ ریاستی محکمہ برقی میں عارضی ملازم بتائے گئے ہیں۔ چہارشنبے کی صبح انہوں نے چارجر سے اپنا فون نکال لیا، لیکن بورڈ کا سوئچ آف کرنا بھول کر ڈیوٹی پر چلے گئے۔ چارجر کا وائر نیچے لٹک رہا تھا۔ اس دوران ان کی بیٹی سنودیا، جس کی عمر 8 ماہ بتائی گئی ہے، چارجر کا پن منہ میں ڈال کر کھیل رہی تھی کہ اچانک برقی شاک لگنے سے اس کی موت ہو گئی۔ بیٹی کی موت کی اطلاع کے ساتھ ہی باپ کا غم سے برا حال ہو گیا اور وہ بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ اسے علاج کے لیے ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا۔ اکثر یہ دیکھا گیا ہے کہ بعض لوگ سیل فون کو چارج کرنے کے بعد چارجر کا وائر نیچے لٹکتا ہوا چھوڑ دیتے ہیں اور بورڈ کا سوئچ آف بھی نہیں کرتے، جس کے نتیجے میں اس طرح کے حادثات پیش آنے کا خدشہ ہے۔ امریکہ سے کیرلا آنے والی ایک خاتون کے ساتھ اجتماعی عصمت ریزی کا شرمناک واقعہ پیش آیا۔ 44 سالہ امریکی خاتون کولم میں واقع ایک آشرم میں 22 جولائی کو آئی ہوئی تھی۔ 31 جولائی کو وہ تنہا سمندر کے ساحل پر گئی ہوئی تھی کہ اس وقت وہاں 2 افراد پہنچے۔ انہوں نے خاتون کو شراب یعنی رم پلائی اور اس کے بعد جیسے ہی اسے نشہ ہو گیا، نوجوان امریکی خاتون کو اپنی موٹر سائیکل پر بٹھا کر سنسان مقام پر لے گئے۔ ملزمین نے خاتون کی اجتماعی عصمت ریزی کی۔ 1 اگست کو پولیس سے خاتون نے شکایت کی، جس پر پولیس نے 2 ملزمین کو حراست میں لے لیا ہے۔ مزید تفتیش جاری ہے۔ دی کیرلا اسٹوریز فلم میں کام کرنے والی اداکارہ ادا شرما خرابی صحت سے متاثر ہو گئی ہیں اور انہیں علاج کے لیے ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا۔ اطلاعات ہیں کہ انہیں ڈائریا اور فوڈ الرجی کی شکایت پر ہاسپٹل منتقل کیا گیا، جہاں وہ ڈاکٹرز کی نگرانی میں ہیں۔ تیلگو فلم ہارٹ اٹیک سے فلمی دنیا میں قدم رکھنے والی ادا شرما نے تیلگو کے علاوہ کئی ہندی فلموں میں ہیروئن کا رول ادا کیا۔ ساتھ ہی اس نے معاون اداکارہ کے طور پر بھی کئی فلموں میں کام کیا ہے، لیکن اداکارہ کو شہرت اس سال ریلیز ہونے والی فلم دی کیرلا اسٹوریز سے حاصل ہوئی۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ نوٹری پر مکانات اور جائیدادیں رکھنے والے افراد کے لیے خوشخبری، اپنی جائیدادوں کو رجسٹریشن کرنے تلنگانہ حکومت کا اہم فیصلہ۔ بے روزگاری کے مسئلے پر یوتھ کانگریس کے کارکنوں نے تلنگانہ اسمبلی کے سامنے کیا احتجاج۔ گیان واپی مسجد مقدمہ مسلم فریق کی درخواست خارج، اور تلنگانہ کے کئی قائدین بشمول سابق وزیر جے کرشنا راؤ کانگریس میں شامل۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔